बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा ही सामने लो। मैं आप सब दोस्तों का, सारे ब्यूरो चीफ्स का, आप सारे सहाफ़ी दोस्तों का, मुअज़्ज़ज़ अरकान असम्बली का, प्रेस गैलरी के ओहदेदारान का, आप सब का शुक्रगुज़ार हूँ, प्रेस क्लब के नुमाइंदगान का। ये मैं आपके सामने एक छोटी सी एक तस्वीर रखना चाहता हूँ, एक अक्कासी करना चाहता हूँ। मैं ये तसव्वुर नहीं कर सकता कि मेरा सियासी वजूद प्रेस के बगैर, विदाउट बीइंग रिपोर्टेड, मेरी जो पूरी की पूरी साख्त है वो प्रेस के बगैर बिल्कुल ऐसे है जैसे पैदा ही नहीं हुई। आई नीड प्रेस, गुड और बैड, अच्छी या बुरी। मेरी आवाम में जो भी सूरत हाल है, जो आपकी आंख देख सकती है, जो आप समझ सकते हैं, जो आप दिखाना चाहते हैं, उसका ज़रिया मेरे पास आप ही है। मैं इसको समझता हूँ कि ये एक बुनियादी हक है इस सूबे के 12 करोड़ लोगों का, मुल्क पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों का। ये उनका बुनियादी फंडामेंटल राइट है। अगर इस पर किसी का कोई एतराज़ है और या कोई समझता है कि आइन में ये बुनियादी हक तस्लीम नहीं है, तो मेरा बिल्कुल उसके ऊपर दलील और रद्द दलील के लिए मुकम्मल तौर पर बात करने को हम तैयार हैं। तो जो बुनियादी हक का लोगों तक पहुंचाने का ज़रिया है, उसकी वर्किंग एनवायरनमेंट बड़ी पैरामाउंट हैसियत रखती है। ये जिसका जिक्र मेरे से पहले खाय साहब कर रहे थे, अंसारी साहब ने किया, कोई शक नहीं, हमने ज़ाती तौर पे ये मुशाहिदा किया, ख़ुद देखा। 45 डिग्री की स्कॉचिंग हीट, 45 डिग्रीज। मैंने माल रोड पे बॉम्ब ब्लास्ट पे एक साथी को कैमरा पकड़कर, अभी उन दिनों ये भी था कि देयर इज़ अ ब्लास्ट, एक बम फटता है और उसके बाद उसके पीछे फिर दोबारा भी फटता है। तो मैंने उस सहाफ़ी को, साथी को, कैमरामैन को अपने कंधे पे 20 किलो का कैमरा रख कर भागते हुए उसको कवर करते हुए देखा। तो मैंने उसका बाजू पकड़ा, रोका। मैंने कहा पुलिस आपको रोक रही है। उसने कहा सर आई एम एट कॉल ऑफ माई ड्यूटी, मैंने ये दिखाना है। तो मैं किसी तौर पर ये मानने को तैयार नहीं हूँ कि ये ऑनरेबल हमारे दोस्त जो दिन रात गर्मी सर्दी मौसम ख़तरा जान की परवाह किए बग़ैर अपने फ़र्ज़ की अदायगी के लिए हमा वक्त हर हाल में तैयार रहते हैं और जिनके साथ मेरा वजूद कायम है, मैं ये किसी तौर पे मानने को तैयार नहीं कि वो उस पूरे सिस्टम का हिस्सा नहीं है और उनके साथ वही ट्रीटमेंट नहीं होनी चाहिए जो इस असम्बली के अरकान के साथ और इस असम्बली के साथ मुंसलिक बाकी लोगों की है। मैं इस पर चीफ मिनिस्टर पंजाब का भी, बिकॉज मैंने आई हैव फ्रैंकली हैव टू से, मुझे कहने में एक लम्हे की आर नहीं है कि मैंने जो भी इस तरह की पब्लिक सेंट्रिक अप्रोच की बात उन तक भेजी है, किसी एक मौके पर भी उन्होंने असम्बली के किसी ऐसे प्रोजेक्ट पे उन्होंने हमेशा, शी इज़ वेरी फोर्थ कमिंग, हमेशा उन्होंने कहा है कि वट एवर जो भी ये एक डेमोक्रेटाइजेशन का प्रोजेक्ट है, असम्बली जमहूरियत की अलमबरदार है और जो भी जमहूरी सोच रखता है, जो भी अवाम का, इसको हम पब्लिक सेंट्रिक बनाना चाहते हैं, आपके ज़रिए भी मकसद अवाम तक बात पहुँचना है, अवाम के लिए इसको खोलना, अवाम के लिए इसको फैसिलिटेशंस प्रोवाइड करनी, और आपका वर्किंग एनवायरनमेंट बड़ा मैटर करता है। तो ये उस सिमत में एक छोटी सी काविश है। इस मीडिया हॉल का मकसद आपकी प्रेस गैलरी को यहाँ पर हाउस करना और एक अप्रोप्रिएट वर्किंग एनवायरनमेंट देना है। और मैं ये समझता हूँ कि दिस इज़ अपनी तर्ज की किसी भी हमारी इन जमहूरियत के जो सिंबल्स हैं, ये असेंबलीज़, डेमोक्रेटाइजेशन के प्रोजेक्ट की बेस लाइन्स हैं ये असेंबलीज़। पंजाब असेंबली अगेन स्टैंड्स एज अ पायनियर। दिस इज़ द फर्स्ट मीडिया ब्रीफिंग हॉल और इस तर्ज पे बनेगा तो वो
جو چھینا جھپٹی ہٹ جا بچ جا تھلے سٹ دے کھڑا کر لے لگا نہیں ہو بھی بیٹھ جا, وہ انوائرمنٹ میں تو کبھی اس میں بات بھی نہیں کر سکتا. میں اگر بات کر رہا ہوں تو پیچھے سے کوئی ٹوک دے تو مجھے لگتا ہے یار بات کرنا بے مقصد سا ہے, چھوڑ دیتے ہیں, کسی کا انٹرسٹ ہی نہیں ہے پرابلی, لیٹس ڈو اٹ سم ٹائم ایلس, پھر کر لیں گے. تو اپنی طور پہ یہ کوشش ہم نے کی ہے, یہ تو اس کا ایک پہلو ہے جس کی بات یہ کر رہے تھے. آپ کو مبارک ہو, یہ آپ کا دفتر ہے, یہ آپ کی اسمبلی ہے, یہ آپ کا گھر ہے, یہ آپ کا ہال ہے. آپ کے باقی آئی ہیو بین پبلک آن دس, جو پریس گیلری ہمارے ساتھ ہے پنجاب اسمبلی میں, اس کی ہم ایک پرماننٹ فیچرنگ کر رہے ہیں. آلموسٹ وی آر ڈن. آپ کے جو نمائندگان ہیں ان کو پتہ ہے کہ آپ کے ساتھ جو ایشوز آپ کے آج تک مطالبات اپنی اپنی ایسوسیشنز کے ساتھ رہے ہیں یا اپنے اپنے اداروں کے ساتھ بھی رہے ہیں, جو کہیں تسلیم نہیں ہوئے کہیں ہوئے ہیں, لیکن پنجاب اسمبلی از گوئنگ ٹو ٹیک کیئر آف دوز, جس میں ہیلتھ, ایجوکیشن, آن جاب کسی دوست کی خدا نخواستہ کوئی انہونی ایسی پیدا ہو جاتی ہے تو اس میں جو کردار ہم ادا کر سکتے ہیں ہم اس کو کریں گے. اور فرسٹ مجھے لیٹ می کمپلیٹ اٹ. میرا آج آپ کو تکلیف دینے کا مقصد آپ دیکھ رہے ہوں گے. ہمارا آئی ایم تھینکفل ٹو میڈم ذکیہ شاہ نواز صاحبہ, یہ ہماری سینئر موسٹ اراکین میں سے ہیں. یہ 1985 سے تو میں ان کو بطور طالب علم سے دیکھ رہا ہوں, جب سے کابینہ کی رکن آتی رہی, اسمبلی کی رکن بنتی رہی. ایک لمبی ان کی پارلیمانی ہے زندگی. سارا از اے ویری ڈائنامک پرسن. شی ہیز ڈن ونڈرفل تھنگز ان چائلڈ پروٹیکشن بیورو, اور اس کے علاوہ بھی وومن مین اسٹریمنگ, جینڈر مین اسٹریمنگ کا بھی وہ کر رہی ہیں, کوکس دیکھ رہی ہیں. احمد لغاری صاحب ہیں. آئی ایم تھینکفل ٹو کاظم خان صاحب آلسو. آج آپ کو تکلیف دینے کا مقصد یہ تھا کہ ایک ہماری اسمبلی نے, پنجاب اسمبلی نے اس سے پہلے ایک انٹرنیشنل ایونٹ ہوسٹ کیا ہے. اس کا پیراڈائم بھی بڑا تھا, اس کی مقصد بھی بڑا تھا. وہ OIC کا ایک اجلاس ہے جو آپ سب کے, جس کا سمٹ مینار بھی باہر پڑا ہوا ہے, وہ ایک سمٹ تھا. اس کے بعد دس از دا سیکنڈ ایونٹ کہ جو ہم انٹرنیشنل ایونٹ یہاں ہوسٹ کرنے جا رہے ہیں. وہ CPA کی ریجنل کانفرنس ہے, ایسٹ ایشیا فار اور ایشیا ریجن کی یہ کانفرنس. اس کی ہوسٹ اس دفعہ پنجاب اسمبلی. اٹس اے ویری ایکسٹینسو ایونٹ. اس میں آپ دوستوں کے ساتھ مل کے ہم نے اس کو کامیاب کرنا ہے. اس میں آپ کا تعاون بھی درکار ہے, اور اس میں امیج آف دا پروونس, امیج آف آر ڈیولپمنٹ از واٹ از گوئنگ آن. جو ہماری اس وقت چیلنجز ہیں جن کو ہم فیس کر رہے ہیں, ان پر ایک تدبیر کرنے کا موقع ہے, ان پر بات کرنے کا موقع ہے. اپنے انٹرنیشنل ایکسپیرینسز کے ساتھ آپ کو ایک دوسرے کے ساتھ کولیبریٹ کرنے کا موقع ہے. اور وہ ممالک جن کے حالات ہم جیسے تھے اور انہوں نے ان کے ساتھ نبرد آزما ہوئے, اور جیسے یہ اسموک کی ایک, میں فار ایگزامپل ایک ایگزامپل میں رکھتا ہوں, بڑا اچھا کام کیا گورنمنٹ نے, لیکن اس کے اثرات اب مجھے کچھ بیجنگ سے دوستوں نے بتایا کہ 10 سال تک کنزیکٹو 10 ایئرس ایک پلان ترتیب دیا, اور 10 سال تک اس کے اوپر سکہ بند ہو کر ہم نے عمل درآمد کیا. بالکل اس کے اوپر ایک انچ رائٹ لیفٹ نہیں ہوا. اینڈ دین وی ور ایبل ٹو نیویگیٹ دیٹ سچویشن. اس کے ساتھ ہم اپنا کو مقابلہ کر سکے, اور پھر ہم اس کنڈیشن آف اسموگ سے اپنے آپ کو واپس پل بیک کیا. اب وہ 10 سال میں کیا ہوگا, مطلب کچھ لوگ جن تک میری بات یہ نہیں پہنچ رہی, میں نہیں بتا پا رہا کہ میں نے چیف منسٹر نے یا پنجاب گورنمنٹ نے یا انوائرمنٹ ڈپارٹمنٹ نے کیا ایفرٹس کیے ہیں. تو یہ تو 12 کروڑ لوگ ہیں. اب ہر کسی کے ساتھ میری ڈائریکٹلی بات تو نہیں ہو رہی. میں یہ سمجھ تو نہیں سکتا کہ میں اپنے آفس میں بیٹھ کے یا اپنی کیبنٹ میں بیٹھ کے یا اپنی اسمبلی میں بیٹھ کے میں کوئی کام کر رہا ہوں تو وہ 12 کروڑ لوگ اس کے کیسے واقف ہوں گے. دس از واٹ آئی مین ٹو سے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جب تک آپ نہیں بتائیں گے, درست یا غلط, اگر میں غلط ہوں مجھے غلط بتا دیں, مجھے آئی گاٹ نو پرابلمس ود اٹ. میں کسی جگہ پر آپ کی پروفیشنل ذمہ داری میں آپ کو کہیں یہ نہیں کہوں گا کہ خدا نخواستہ آپ جو کہہ رہے ہیں آپ کا حق ہے, آپ نے جو کہنا ہے وہ کہہ سکتے ہیں, لیکن یہ مدعا پیش کرنا اور اس میں یہ سمجھ عطا کرنا
अवाम उन्नास को मैंने लफ्ज़ समझ अता करने का बड़ा सोच कर किया है कि ये अगर आप जब तक नहीं बताएंगे कि इसमें एक लेवल ऑफ पेशेंस रिक्वायर्ड है, इसमें इन कॉन्फ्रेंसेस की ज़रूरत है, इसमें इंटरनेशनल एक्सपीरियंसेस की ज़रूरत है, नहीं तो मेरा जो रेट है बीमारी का, पल्मोनोलॉजी आप और मैं जानते हैं कि खुदा न खास्ता जो कार्डिक इश्यूज़ हैं, अगर किसी की पल्मोनोलॉजी की प्रॉब्लम हो तो वो कार्डिक का इलाज भी नहीं कर सकते. दे डू अ टेस्ट फर्स्ट. द रेशियो विच इज़, मुझे डॉक्टर साहिबान ने बताया, मैं उनकी कॉन्फ्रेंस में गया तो मुझे उन्होंने बताया कि द रेशियो हैज़ इंक्रीज्ड अलार्मिंगली, और जो नंबर उन्होंने बताया वो होशरुबा था कि कर नहीं पा रहे आफ्टर दिस स्मॉग इफेक्ट, वो कितनी ज़्यादा है. तो मेरा ये मानना है कि मैं और आप इस मुश्किल सूरत हाल से, जो हमारा शहर है, प्यारा शहर है लाहौर, हमें जान से अजीज़ है, इसके साथ हमारी बड़ी वाबस्तगी है. चाहे मैं कसूर का रहने वाला हूँ, चाहे मैडम ज़किया शाहनवाज़ मियाँ वाली से रहने वाली हैं या खानेवाल की हैं, सरदार अहमद ख़ान चाहे डीडी खान से हैं, बट लाहौर के साथ हम सब की एक बॉन्डेज है. Either I have been schooled here, or I have been housed here, or I have been educated here, or I have a memory with this city. मेरा इस लाहौर के साथ एक love affair है. I cannot just let it die. And I am thankful to Chief Minister Punjab that for the first time पाकिस्तान के किसी भी इन्वायरमेंट के प्रोजेक्ट में 10 अरब रुपए डाले गए, खती रकम डाली गई, और फिर उसके डिविडेंड्स नज़र आए. आई नो द जेंटलमैन हू इज़ द सेक्रेटरी, आई नो द मिनिस्टर जो काम कर रही हैं, दिन रात दे आर ऑन इट. बट अगर चीन जैसा मुल्क 10 साल लेगा और दुनिया को अपने पास बुलाएगा, उनके एक्सपीरियंसेस शेयर करेगा, वो ऑस्ट्रेलियन एक्सपेरिमेंट को देखेगा, वो इंडियन एक्सपेरिमेंट को देखेगा, वो लॉस एंजलिस में किस तरह से उन्होंने उस इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद उसको डील किया, वो वियना जैसे ममालिक को देखेगा कि किस तरह उन्होंने इतनी बड़ी इंडस्ट्रियलाइजेशन के बाद इन इश्यूज़ को डील किया, तो मेरी और आपकी एक जिम्मेदारी तो बनती है ना सर. इट इज़ नॉट जस्ट पॉलिटिक्स एवरी टाइम. मी एंड यू बोथ ओ अ ड्यूटी टू द पब्लिक. वो ड्यूटी हमारी इस पॉलिटिकल गिरेबान खींचने से थोड़ी बियॉन्ड भी है. आज क्या होता है मेरे साथ सियासी तौर पे, मेरी जमात के साथ मैटर नहीं करेगा. क्या होता है कोई और कोई जेल में पड़ा है या मैं कल जेल में चला जाता हूँ, व्हाट विल हैपन? पब्लिक इज क्रिपलिंग, ट्रस्ट मी फॉर दैट. और मेरे और सियासी और आपके और सियासी और जमातों के और सियासी इस मखमसे में कि जब भी कोई सवाल उठता है, आई वुड वेलकम. मुझे सवाल करें, मुझे स्मॉग पे पूछें, मुझे अंडर डेवलपमेंट पे पूछें, मुझे लोकल गवर्नमेंट पे पूछें. आई एम वेटिंग फॉर दैट डे, आई एम डाइंग फॉर इट. कि यार बात करें, गवर्नेंस की बात करें. ठीक है, ये बिकता होगा, अच्छी बात है, मुझे इतराज़ नहीं, बेचें. लेट इट बी अ सेलेबल आइटम, द बेस्ट इट कुड बी. और ये पॉपुलैरिटी जब बिक रही है तो उसकी अपनी एक अहमियत है. मैं उस पर भी रह सकता हूँ मुसलसल, या मैं अपनी पूरी जिम्मेदारी के साथ कमा हक्का हूँ वो जिम्मेदारी अदा करता हूँ जो मुझे लगता है कि ओ टू द पब्लिक. मैं आपको रोकने को नहीं कह रहा, वो आपका काम है, आपने करना है. सियासत पे बात करनी, ये इट्स पॉलिटिक्स इज़ नो सिन. ऑन द अदर हैंड आई लिव ऑन इट, बहुत ज़रूरी है. लेकिन इस मौके पर प्रिसाइजली मेरी आपसे दरख्वास्त है कि ये 1 साल आपका गुजरा है. इस CPA कॉन्फ्रेंस में हम उन सीरियस चैलेंजेस को अंडरटेक करने जा रहे हैं जो हमारे इस सूबे को, इस मुल्क को, इस रीजन को पंजे गाड़ कर. देखिए, मैं आई एम अंडर नो फियर ऑफ, एक लम्हे का तामुल नहीं है. मैं हिंदुस्तान के साथ चाहता हूँ कि नॉर्मल तल्लुकात हों. आई डोंट शाय अवे फ्रॉम सेइंग इट. मैं चाहता हूँ ट्रेड हो. अगर ये यूनियन यूरोप में बन सकती है तो वाई नॉट इन सार्क? क्या मसला है? मैं चाहता हूँ ये दहशत गर्दी की अफरीद से जान छुटे. मैं चाहता हूँ कि ये अफ़गानिस्तान से जो स्पिल ओवर मेरे मुल्क में आ रहा है, मुझे पीस, सुकून का सांस मिले. मैं अपने बच्चों को देख सकूं कि यार ऐसे नहीं है ये. मैं आई एम अ नॉर्मल ह्यूमन बीइंग. मैं कोई स्पार्टा नहीं हूँ. मैं क्यों किसी की बंदूक अपने गले में डाल के हर वक्त उसकी नाली आसमान की तरफ करके फिरूँ? वाई शुड आई डू इट? मेरा आई वॉन्ट नॉर्मलाइजेशन. और जितनी शिद्दत आज की आपकी पूरी तकलीफ आई हुई है सियासत में,
عوامی ڈیلیورنس میں تو somebody is doing something. اب وہ کون کر رہا ہے؟ یہ لیٹس سے گورنمنٹ کر رہی ہے. تو میری آپ سے درخواست ہے کہ اس گورنمنٹ کے وہ جو کیے کام ہیں ایک وقت کے لیے ذرا تھوڑا توقف کریں, ایک لمبا سانس لیتے ہیں اور بات کرتے ہیں کہ کیا کر رہے ہیں. از دس وسائل کا رخ انڈر پریولیجڈ کی طرف موڑنا اچھا کام ہے کہ برا کام ہے؟ بحث کرتے ہیں اسے. شہروں کو صاف کرنا اچھا کام ہے, دیہاتوں کو. مجھے علی چیمہ, پروفیسر علی چیمہ از ڈین آف دی لمز, آن ٹی وی آئی ایم سیئنگ دیٹ. میں ان کے ایک فائنانس کمیشن, انٹرم فائنانس کمیشن میں شہباز صاحب واز ویری کائنڈ ود می, تو انہوں نے مجھے کہا کہ تو بھی اس کا ممبر ہے, چلا جا. میں کہا سر وہ چلے جاتا ہوں. آئی وینٹ دیر. تو وہاں پہ جو بحث ہو رہی تھی تو آفٹر فیو منٹس آئی تھاٹ یار, میں نے کہا میرا یہاں بیٹھنا بنتا نہیں. میں ایک دیہاتی آدمی ہوں, ایک گاؤں کو ریپرزینٹ کر رہا ہوں. نو دس سیکٹری فائنانس ہوز ایور ایٹ دیٹ ٹائم واز, آئی ڈونٹ نو, دس پروفیسر آف لمز یونیورسٹی, یہ تو میری بات ہی نہیں کر رہا. میں 70% ہوں اس صوبے کا. جہاں میرے شہر میں, جہاں میرے گاؤں میں جو اربن رورل کریکٹر کے ٹاؤنز ہیں, میں ان کی بات کر رہا ہوں, کھڑیاں جیسے قصبے کی بات کر رہا ہوں, میرے گاؤں کی بات کر رہا ہوں میں. جہاں پر اوپن ہیپ لگ رہی ہے سر, بٹ صاحب وہاں لگ رہی ہے 70 سال سے. وہ جو چھپڑ بن گیا ہے وہ مجھے چڑھا رہا ہے, میرا منہ چڑھا. یار میرے مسئلے ہیں یہ. آئی کین ناٹ لیو لائک دس. آئی نیڈ اے اسپیس. مجھے, اور وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ جو میونسپل ٹیکس نہیں دیتے ان کے میونسپل سروسز کے رائٹس نہیں ہیں. تو میں پھر باہر سے دنیا کو کیوں نہ بلاؤں؟ میں سری لنکا کو بلا کے ان کا لوکل گورنمنٹ ماڈل دیکھوں کہ یار آپ لوگوں کے دیہات ہیں, آپ کی سلمز ہیں, آپ ان کو کیسے ڈیل کر رہے ہیں. ٹیل می. میں سیکھنا چاہتا ہوں, میں آپ کے تجربے سے سیکھنا چاہتا ہوں. سو دس CPA کانفرنس از ہیلپنگ می ان سسٹینیبل رورل ڈیولپمنٹ. کیسے ہوگی؟ اینڈ آئی ایم تھینکفل ٹو چیف منسٹر پنجاب کہ جس نے ستھرا پنجاب میں اس نان سینسیکل اپروچ کو کہ جو میونسپل ٹیکس نہیں دیتا, ہی ہیز نو رائٹ اور شی ہیز نو رائٹ, یا دوز ولیجز ہیو نو رائٹ فار میونسپل سروسز ایٹ آل, اس ایک نامکمل اور انتہائی بیہودہ بحث سے مجھے باہر نکالا. آئی ایم تھینکفل ٹو. میں اس کے لیے لڑتا رہا, اس کا ایڈوکیٹ رہا, لیکن فائنلی ہو ہرڈ مائی وائس از دا ٹوڈیز چیف منسٹر. میں آپ کے سامنے سوال رکھتا ہوں. میں ہر جگہ کہتا ہوں کہ یہ اسمبلی اہل حل و عقد کی جگہ ہے, جس کے ذمے یہ کام ہے. قانون میں لکھے, آئین نے لکھے, میں نہیں کہہ رہا. جس کے ذمے ہے کہ اس نے بجٹ بنانا ہے A, جس کے ذمے ہے اس نے قانون بنانا ہے B, جس کے ذمے ہے اس نے آپ کی زندگیوں کے فیصلے کرنے, قوانین, لیجسلیشن, بجٹ, پاورٹی ایلیویشن, اٹ آل ہیپنز ان سائڈ دیر. جہاں پر اتنے بڑے فیصلے ہونے ہیں اور وہاں پر صرف تو تکار ہو, گالم گلوچ ہو, وہ جو جگہ اہل حل و عقد کی ہے وہ ہوسٹیج ہو جائے. چاہے میری پولیٹیکل پارٹی اس کو ہوسٹیج کرے, بھائی کیوں کرے؟ وہ جو تماشا کرنا ہے میں نے سیاسی, میں گیٹ سے باہر کروں نا, یا کوئی اور ہوسٹیج کرے تو کیوں کرے؟ لیٹس ٹاک آف پیپل, لیٹس ڈسکس. تو میری آپ سے یہ درخواست ہے کہ اس کانفرنس میں, یہ میں نے آپ کے سامنے ایک مقدمہ رکھا ہے, اور اس کانفرنس کی جو تھیم ہے, جو گیسٹ ہمارے پاس آ رہے ہیں, آلموسٹ وی آر ہیونگ 22 ڈفرینٹ اسمبلیز, اور ان کی بڑی سکسیس سٹوریز بھی ہیں. لیٹس سے لوکل گورنمنٹس آف سری لنکا کین ٹیل می دا اسٹوری آف سکسیس. آج میں ان کے جب جا کے دیکھتا ہوں تو آئی بین ٹو سری لنکا ٹوائس, اینڈ احمد ہیز ریسنٹلی بین دیر, ابھی ہو کر آئے وہاں سے, اینڈ آئی ٹرسٹ مسٹ بی سارا مسٹ ہیو گون دیر. لیکن بالکل اسپاٹلیس, دیکھ ان کے شہر دیہات, ان کی لوکل گورنمنٹس نے, ابھی ہم نے پیچھے سنا نا کہ ان کی اکانومی کلیپس کر گئی, ہم سب نے سنا سر. دے وینٹ آن اے بیل آؤٹ, ان کی اکانومی کلیپس کر گئی. انہوں نے جو تھے لوگوں کے گھروں کو آگے لگی بھی ٹی وی اسکرینس پر ہم نے دیکھی نا, وی آل سو دیٹ. بٹ واٹ ایکچولی ہیپنڈ از دیٹ دے ہیو ایمرجڈ آؤٹ آف دوز کرائسز. ہمارا بالکل نا امید نہیں ہے. میں if I can tell the story of hope, آج ہی اگر میں story of hope بتاؤں گا تو trust me that hope which comes on your platform, it affects me. It is such a powerful medium. اتنا powerful medium ہے آپ کا. میں آج کوئی فلم دیکھتے ہوئے ہنس بھی لیتا ہوں, رو بھی لیتا ہوں, اتنا طاقتور میڈیم ہے.
Once you are televising my voice, showing my picture both at the same time, it has an impact. मैं मान ही नहीं सकता उसका impact नहीं हो. So मेरे और आपके ज़िम्मे इस सियासत के साथ साथ, या तो आप असेंबली की प्रेस गैलरी से मुंसलिक ना हो, आपका एक शो है जो आप टीवी पे बैठ के करते हैं, इट्स अ पॉलिटिकल शो. सर, यू हैव एवरी राइट टू डू वट एवर यू डू, बट इन कॉल ऑफ ड्यूटी, मैं आपके ब्यूरो चीफ्स भी बैठे हैं, आपके बैठे हैं, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि इफ़ दिस असेंबली कैन डिसमिनेट सच ऑर्डर जिसमें वो बताए कि येस वी आर फाइटिंग विद दिस मेनेस. हम ये आपके सामने मैंने चीफ मिनिस्टर पंजाब का वो प्रोग्राम, उसको पूरी ओनरशिप, पूरी पंजाब असेंबली इज़ ओनिंग एवरी वर्ड ऑफ इट. कोई पार्लियामेंट्री पार्टी इलेक्शंस के बाद, आपको मुझे अब खुसूसा बताने की ज़रूरत नहीं, आप सारे सीनियर साथी बैठे हैं, इलेक्शंस के बाद आपकी पॉलिटिकल पार्टी की जो फेस होती है वो आपकी पार्लियामेंट्री पार्टी होती है. इट इज़ स्पीकिंग इन वॉल्यूम्स, लाउडली बोल रही है कि व्हाट गवर्नमेंट इज़ डूइंग, दे आर ऑल पब्लिक सेंट्रिक, यूथ इंगेजमेंट है, ये देहातों को साफ करना है, और सारे सीरियस चैलेंजेस हैं. 60% लोग मेरे इस सूबे के 60% से अबव 18 साल से 24 साल की उम्र के दरमियान है. अगर उनकी तरफ वसाइल का रुख नहीं होगा तो क्या करेंगे हम? ये उनको अगर वज़ाइफ नहीं मिलेंगे, या ये उनको आप अपॉर्चुनिटी ऑफ एजुकेशन नहीं देंगे, उनके लिए पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट नहीं करेगा, तो लेट्स टॉक ऑन इट. बात करें कि ये जो आज ये जो लीडर्स फॉर टुमारो की कैंपेन है, इसमें क्या है. लेट्स टॉक ऑफ इट, लेट्स इसके मेरिट्स, इसके प्रोज, इसके कॉन्स, इशू बेस्ड बातें करें. अभी किन्नू फड़ लिया, किन्नू छड़ देता है, किन्ने कर लिया, यार थक गया, मैं तो थक गया आज सवेरे. वो जिथे अज कोई और बैठा उत्थे मैं सा यार. डोंट आई नो इट, किन्ने छड़ना है मैनू ये भी पता है. तो लेट्स पुट अ ब्रेक ऑन इट. तो आगे चलते हैं. अब आते हैं उन इश्यूज पर जिनकी बात है. मेरी आपसे दरख्वास्त है कि दीज 4 days विच आर कमिंग 7th and 8th, इसमें आपने इसको कवर भी करना है, देखना भी है, रिपोर्ट भी करना है. आपसे हम कहीं ना कहीं रहनुमाई भी मांगते हैं. तो इसको इस स्पिरिट के साथ कि वी आर गोइंग इंटरनेशनली उन एक्सपीरियंसेस के साथ जिसमें जेंडर इक्वलिटी का इशू है, जिसमें वुमेन एम्पावरमेंट का इशू है, जिसमें लोकल गवर्नमेंट्स का और रूरल डेवलपमेंट का इशू है, सस्टेनेबल मॉडल्स का इशू है, इन्वायरमेंट हैज़, ये स्मॉग. मैंने एक कार्डिक और पल्मोनोलॉजी वाली एग्जांपल दी है, लेकिन कुछ लोग शरह अमवात की भी रिपोर्ट्स कर रहे हैं, बता रहे हैं कि इस साल में कितनी और अगले में कैसी है. मैंने आपके सामने बीजिंग की एग्जांपल रखी है. मुझे आई हैव टू प्रेज हेयर मिनिस्टर फॉर एनवायरनमेंट ऑल्सो. मतलब शी हैज़ कम वेरी, मुझे सेक्रेटरी बता कर गए राजा जहांगीर अनवर, एंड द डिटेल ही हैज़ गिवन मी. आई हैव टू, हमें उनके जो ये काम है उनकी ज़रा स्क्रूटनी करके ले चलते हैं आगे. सो आई थैंक यू वंस अगेन. आप सबका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, स्पेशली जो हमारे दोस्त ब्यूरो चीफ और सीनियर साथी हमारी रिक्वेस्ट पे आए. हम चाहते थे कि आप इस इनॉग्रेशन के मौके पे आपका होना यहाँ पर हमारे लिए बड़ी एक हौसला अफजा बात है. योर इंस्टीट्यूशंस, जो आपके अपने इदारे हैं, वो भी इदारे हैं, दे शुड नो दैट योर वर्कर्स एंड योर पीपल, दोज हु आर हियर एज रिपोर्टर्स, एज जर्नलिस्ट, वो सब हमारे साथ एक जल करके उसी एहतराम के साथ इस असेंबली से मुंसलिक एवरी सिंगल पर्सन हैज़ अ रोल इन दिस डेमोक्रेटाइजेशन प्रोसेस. ये एक प्रोजेक्ट है, जमहूरियत एक मंसूबा है. इसमें जहाँ पर गलत हो गया उस पूरे मंसूबे को नुकसान पहुँचेगा. इसमें कहीं ना कहीं मेरी सतह पे गलत होगा. कहीं आप, मुझे उस दिन किसी एक बंदे ने कहा कि यार आप बड़ी जमहूरी बातें कर रहे हैं, आप तो फॉर्म 47 है. मैंने कहा होल्ड ऑन, ब्रेक लगाए. ठीक है, मैंने कहा मैं आपसे थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ. ये थिंक फेस्ट में एक नौजवान बच्चा प्लांटेड खड़ा था. मैंने कहा आई वेंट टू असेंबली, आई वन, आई हैव द रिजल्ट्स. मैं तो अपनी बात करके आ रहा हूँ कि मैं जीता हूँ. द फेट हैड अ स्लॉट फॉर मी. अल्लाह ताला का एहसान और करम है, मेरी पार्टी लीडरशिप ने मुझे नॉमिनेट किया, मैं स्पीकर बन गया. अब मेरे पास सारा रिकॉर्ड आया कि कितनी पिटिशन्स हैं टोटल. 37.
میرے خلاف بھی ہے. اب میں تو جانتا ہوں میرے خلاف پٹیشن غلط ہے, لیٹ سے چلے. اب میں نے کہا میں 37 کی 37 بشمول اپنی سب آپ کو دے دوں, آپ لے لیں. یہ آپ کی ہوگی 37. یہ گورنمنٹ 100 کچھ ووٹوں کے فرق سے بنی ہے, تو یہ 37 کی 37 آپ کی ہو بھی جائیں تو پھر یار یہ چھوڑے. یہ RTS کا جھگڑا ہم نے ڈالا, نظام کے اوپر پڑا. اس سے پہلے 4 سیٹوں کا حلقہ آپ نے ڈالا. اس سے پہلے میں نے پیپلز پارٹی کو ڈالتے دیکھا. وہ سارا ایشو سے پہلے مسلم لیگ میں کہیں سیسو زگ زیگ چلتا رہے گا. لیٹس بی فیئر آن ون تھنگ. I cannot preach what I have done. میں اس بات کی دنیا میں اگر کہیں ایسا ہو سکتا ہے تو میں سمجھنے کو تیار ہوں کہ پبلک اسپیکنگ میں جو میرا عمل ہے وہ اس کے متضاد ہو اور میں درس کوئی اور دے رہا ہوں. نہیں ہوتا. اگر میں آپ کے ساتھ مل کے آپ کے حقوق کا تحفظ کر رہا ہوں تو دین ہیو ایوری رائٹ ٹو سے کہ ٹھیک ہے جی میں آپ کے حقوق کا تحفظ کر رہا ہوں. اور اگر میرا کردار ہی ہو کہ میں آپ کے حقوق کا تحفظ نہ کر رہا ہوں, آپ کے ان ٹائم آف یور رائٹس ٹو بی گیون ٹو یو اویلیبل ہی نہ ہو, تو پھر آئی ہیو نو رائٹ ٹو پریچ دیٹ. تو ونس اگین سر آئی تھینک یو فار بینگ ہیئر. آپ سارے دوستوں کا میں بے حد شکر گزار ہوں. میں ایک منٹ پلیز, ایک منٹ میں خود آپ کو دیتا ہوں گائز. میں پہلے درخواست کروں گا ہمارے سینئر دوست بیورو چیف صاحبان یہاں تشریف لائے ہیں, ان میں سے اگر کوئی سینئر دوست بیورو چیف سوال کرنا چاہے تو پلیز, اگر کوئی سوال کرنا چاہیں تو بتا دیں. شہزاد حسین بٹ صاحب بیورو چیف GNN. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قابل احترام کے ساتھ آپ کو آپ کی ٹیم کو چیف منسٹر صاحب کو اچھے خوشحالی اچھا دن ہے, اور سمجھتا ہوں ہمارے آپ پریس کلب کے صدر اور خالد صاحب کو بھی یہ بہت بڑا کریڈٹ رہتا ہے. تو آج اس موقع پہ تیکھا سوال تو پوچھا نہیں جا سکتا کیونکہ آج ہمارا عید کا دن ہے. نہیں میں تیار ہوں. آپ پیکا پوچھنا چاہتے ہیں؟ I have no issues with it. نہیں, ہم پیکا اور تیکھا دونوں چھوڑنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے, چلیں یہ آپ ٹھیک. لیکن اگر آپ نے فرما دیا تو اتنا بھی ضرور میں خان صاحب سے ضرور کروں گا کہ ہمارے گوسپس چل رہی ہیں اخبارات میں, ٹی وی چینلز میں, سڑکوں پر مظاہرے ہو رہے ہیں. کچھ 4 لائنیں ایسے بولے جس سے صحافیوں کے تحفظات دور ہو, جو خوف کا ایک لبادہ اڑا جا رہا ہے بار بار کہ اب جو بولے گا وہ جیل جائے گا, آپ پکڑے جائیں گے, آپ یہ ہوگا اور اس ایکٹ میں یہ ہے. اس پہ کچھ ایسی لائنس بولیں جس سے کچھ صحافیوں کی ذرا دکھ. بٹ صاحب دیکھیں, میں اس بات پہ تو میں مکمل طور پہ کوئی وداؤٹ اے فیئر آف کنٹرڈکشن اور میں کوئی الفاظ تلاش کر کے بھی آپ سے بات نہیں کروں. دیکھیں, فریڈم آف ایکسپریشن پیراماؤنٹ ہے اور میری ڈگنیٹی, میں ریسنٹلی آپ کو آئی ووڈ سجیسٹ ٹو ایوری ون, ہم سارے تاریخ کے, فلسفے کے, سیاست کے طالب علم ہیں, تو ابھی ریسنٹ پاسٹ میں ایک نئے تھیسس سے میرا تعارف ہوا ہے. وہ تھیسس ڈگنیٹی آف مین کا ہے, اور یہ بحث بھی آپ طے کر لیں کہ ڈگنیٹی آف مین اور فریڈم آف ایکسپریشن میں کیا کوئی آپس میں جھگڑا ہے. اگر فریڈم آف ایکسپریشن میری کسی کمزوری کو, میری کسی چوری کو, میری کسی نالائکی کو, میری کسی انکانسٹیٹیوشنلٹی کو ایکسپوز کرتی ہے تو ٹھیک ہے, یہ رائٹ ہے. لیکن اگر وہ میرا وجود خطرے میں ڈالتی ہے, مجھے سلینڈرس, اور آج کے دور کے معاملات مختلف ہو گئے. آج کا سوشل میڈیا کنونشنل میڈیا سے بہت ڈفرینٹ ہے. اس سوشل میڈیا پہ جب آپ کوئی ایک چیز کرتے ہیں تو اس کی آؤٹ ریچ ان ملینز, اٹ جسٹ اسپریڈز لائک. اس کے بعد میں وہ ڈیمیج کنٹرول کیسے کرتا ہوں. تو میری بحث ڈگنیٹی آف مین کے گرد گھومتی ہے, جس میں فرانسس فوکویاما کی یہ اپروچ کہ وہ ریاستیں جو کسی فرد کی حرمت کا تحفظ نہیں کرتی, وہ ریاستیں اپنا وجود کھوتی ہیں. اب میری یہ بحث ایک ادارہ جاتی بحث میں بنتی ہے. اگر وہ بحث میں یہاں تک لے کے جاؤں کہ کسی انسٹیٹیوشن کے خلاف سلینڈر, ملیشیس, پروپوگیٹو, جو اس کی پورے وجود کو اڑا رہی ہے, ہاں اگر کچھ غلط ہے کریں, اور پھر کوئی آپ کے ساتھ
इंसिडेंट्स ज़्यादती के हैं, मैं डिनाई नहीं कर सकता। सहाफ़ियों पर हमले हुए हैं, मैं डिनाई नहीं कर सकता, उनके साथ ज़्यादतियाँ हुई हैं। हर वक्त उस मौके पर हमने सॉलिडेरिटी जिस तरह सहाफ़ियों के साथ की है, अनडाउटेडली उसमें कोई दो राय नहीं हो सकती। लेकिन ये जो डिग्निटी ऑफ मैन का मुकदमा है, हम इसके भी वकील हैं। अब इसके ऊपर आप और बैठना चाहिए। मेरी राय ये है कि आपकी जो सहाफ़ती तंजीमें हैं, आपके जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर्स हैं, आपके पास आपकी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है गवर्नमेंट की, और अब इसमें हु कैन डिनाई, ISPR कम्स एंड टॉक्स टू द मीडिया एवरी सेकंड डे। दे हैव अ रोल, दे शुड सिट एंड टॉक, बात करें, क्यों नहीं करें। अब बाहर बैठकर एक एब्नॉक्शियस आदमी जो वहाँ से बैठ के एक टोटली मलिशियस प्रोपोगेटिव और इस हद तक ज़िल्लत अमेज़, और उसमें लोगों की, मैंने ये देखा है जज साहिबान की ना बेटियाँ छोड़ी ना बहुएँ छोड़ी, तस्वीरें लगा दी साथ। यार व्हाट आर वी टॉकिंग। और उसके पीछे वो जो लोग उसको चला रहे थे, वो एक पॉलिटिकल पार्टी के भी लोग थे और कुछ मीडिया हाउसेस के भी लोग साथ मिले हुए थे। क्या करें। सो वी हैव टू सिट, बात करनी चाहिए। अच्छा, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन पैरामाउंट है। सहाफ़ियों को पकड़ा नहीं जाना चाहिए, दुरुस्त है, उनको तहफ़्फ़ुज़ मिलना चाहिए, और डिग्निटी ऑफ मैन भी उतना ही पैरामाउंट है। अच्छा, नॉट ऑन द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन, ये सवाल आपने सुन लिया। कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन नहीं होगी। अब्बास नकवी साहब, स्पीकर साहब बहुत शुक्रिया आपका, ये बड़ा इक़दाम है। मेरा आपसे सवाल बड़े अहम आ आपने बात की मैशत के हवाले से कि भारत के साथ और अफगानिस्तान के साथ बातचीत होनी चाहिए। आपको पता है कि दुनिया में बुराई मैशत की चल रही है और हम इसमें कहीं भी नहीं है, तो एक बात कौन करेगा। फैसला साज भी आपके साथ रास्ते में है, आप तो भी फैसला साज हैं। हुकूमत को उन्होंने इस हवाले से कभी गौर खोज नहीं किया कि उनकी मिशन कहाँ जा चुकी है, हमारे हमसायों वाली कहाँ जा चुकी है, जिनकी आप बात कर रहे हैं। तो ये मामला हल कैसे हो गया। अफगानिस्तान से भी हमें मार पड़ रही है, हमारे फौजी शहीद हो रहे हैं, भारत से भी मार पड़ रही है, ये मामला रिजॉल्व कौन करेगा। देखिए, ये लम्हा फ़िक्री है। मेरा ये मानना है कि जो आपके साथ जो आपके बायलैटरल अरेंजमेंट्स हैं, उन पर बैठ के तो हुकूमतें बात कर ही रही होंगी। मैं तो एक अमूमी और मजमूई बात कर रहा हूँ कि जहाँ पर आपके हमसायों के साथ आपके ताल्लुकात की नोयत ऐसी हो तो ख़तरात बढ़ते जाते हैं। इनके अंदर नॉर्मलाइजेशन आनी चाहिए। शाहिद चौधरी। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया। आपने जो पहली बार तो आपने कहा था पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में, वो करके दिखाया। अखलाक वाजवा साहब के हवाले से आपने जो किया, पूरी सहाफ़ी आपने आपको करा दी, पैसे पेश कर दिए। मलिक साहब, सवाल ये है कि आपने हमारी बात सुनी थी, वफाकी हुकूमत आपने अपनी बरसत को कहा कि आप बीका पे कर लें बात, कोई बात नहीं, और आपने हमेशा ही साथियों की बात सुनी है। मलिक साहब, हम ये चाहते थे कि हमारी बात सुनी जाती, हमारे कायदीन आपके साथ बैठते, वफाकी हुकूमत के साथ बैठते, उसके बाद बीका एक्ट जिसे हम काला कानून कहते हैं, उसे बेशक मंजूर कर दिया जाता। वही बातें जो अभी आपने अपने सवाल में कही कि बाहर से बैठे हुए लोग, हम उसके खिलाफ हैं, जो हमारे अपने रईस के खिलाफ है, हमारे अदालतों के खिलाफ है, हम उसके खिलाफ हैं मेरे साथ। लेकिन एक लहर हो गई है कि शायद मैं सवाल करूंगा, मैं लिखूंगा कि ये फलां शख्स है, इसने ये किया, तो वो शख्स मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज नहीं करवाएगा। कोई भी शख्स इनमें से कोई उठेगा, वो कहेगा शाहिद चौधरी ने जो सवाल किया है ना, इससे खिलाफ मेरी हद की इज्जत हो गई है, ये गलत हो गया है, वो मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज। अच्छा, मैंने कोशिश की है, शायद मेरी बात सुन लें। शायद लेट्स सवाल को सवाल रख के तकरीर ना करें। मैंने कोशिश की है कि मेरे हाफजे में कोई ऐसी चीज़ आ जाए कि जिसमें मैं कोई एक ऐसा मुकदमा ढूंढूं जो पाकिस्तान में डेफामेशन के तौर पे आज तक कामयाब हुआ। मुझे नहीं मिला। नहीं, कोई नहीं। सो पहले तो हम ये एडमिट करें कि हमारे डेफामेशन लॉज जो हैं वो डिग्निटी ऑफ मैन का वो तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर पा रहे जो रिक्वायर्ड है। एक दूसरा मसला आ गया आपका कि आप ये मिसयूज़ होगा लॉ, ये आपकी एप्रीहेंशन वेल फाउंडेड है, जायज़ बात है। इसमें जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो दूर होने चाहिए। इंगेज हुए बगैर कामयाबी से चल सकती है, नहीं चल सकती। तो तीनों बातें जब तय हैं तो फिर वो उसी अंदाज में होनी चाहिए जिस अंदाज में उनका होना ज़रूरी है। अब मेरे जैसे लोग इसमें क्या कर सकते हैं, आपकी बात है। मैं आपकी राय से मुकम्मल तौर पर हम आहंग भी हूँ और मैं ये समझता भी हूँ, और मैं साथ
इस बुराई से भी बड़ा खौफजदा हूँ जिस बुराई ने अफरीत बन के पंजे गाड़े हैं, मेरे मुआशरे को तबाह कर दिया है, मेरे मुल्क की पूरी सोसाइटी के अंदर क्लीवेज इतनी डीपन कर दी है, हेट स्पीच को इतना बढ़ा दिया है, लोगों की इज़्ज़तों को सरे बाज़ार नीलाम कर दिया है, अदारों की हुर्मत तख्तो ताराज करके फेंक दी है। किसी देखिए ये जो फ़ौजें होती हैं ना या ये जो अदालतें होती हैं, इनके दो सवाल होते हैं। ये फ़ौजें अपने वेलर पे, अपनी ड्रम बीट पे, अपने तमगों पे, अपनी वर्दी पे, अपने तरानों पे, देखते हैं आप कोई फ़ौज जब मार्च करती है, आज से नहीं कई सदियों से, तो ड्रम बीट हो रही, क्या ज़रूरत है साथ बैंड्स बजाने की? दे नीड अ सर्टन सेंस ऑफ प्राइड। उनका वो वेलर, उनका वो तम तराक, उनकी वो बड़ी एक आलीशान उनको एक आपको देनी पड़ती है। जब आप उनकी डिग्निटी ही रोड कर देंगे यार, व्हाट आर यू टॉकिंग ऑफ? मैं उस चीज़ से भी परेशान हूँ जहाँ आपके तहफ़्फ़ुज़ात के साथ मैं मुकम्मल तौर पर आपकी बात के सुनने को तैयार हूँ, बट आई कैन नॉट गिव एनीबडी दिस राइट कि वो मेरी डिग्निटी वायलेट करे। इट्स अ ह्यूमन डिग्निटी, इट्स एन इंस्टीट्यूट। ये जजों के साथ देखें, आप देखें आज मैंने कल वो अर्तुगरुल गाजी को सुना, अपने वो क्या नाम है उनका, शेख वकास अकरम साहब को, और मैंने सुना कल वो फरमा रहे थे, यार तुसी अंदाज़ा करो, उन्हें तलत शो दे विच उन्हें उन्होंने फतह मक्का दे नाल रेट उन्हें क्या जिवें नबी ने कीता होवे, यार सानू माफ़ी दे दो यार, बस करो यार, इनफ इज इनफ। यू डोंट अंडरस्टैंड व्हाट यू आर सेइंग? और जो दिल करता है उठा के शुरू कर दे, कैसे भाई? नो सर। जहां तक इस बात का ताल्लुक है, एग्रीड 100%, लेकिन ये भी नहीं हो सकता कि ऐसे इट्स फ्री फॉर वो। अब इन सारी चीज़ों का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। और वो साहब आके साथ कहता है अपना कि जी उसने की कह रहे हैं तेन पता लगा तू की कह रहे हैं? वो तो मुमासलत तलाश, यार खुदा दा खौफ करिए, कितने जाके डिग पे। आरिफ मलिक, लेकिन प्लीज़ मैं दोबारा दरख्वास्त करूँगा, उर्दू में कहूँगा कि एक सवाल को बार बार नहीं दोहराना। मलिक साहब इज़ वेरी काइंड, ही बिलीव ऑन आज़ादी हज़ारे राय, ये सवाल हो गया। अब मेरा ख्याल है स्पीकर कॉन्फ्रेंस की जानब आए, जो हमारा मेजर स्पीकर्स को ये CPA कॉन्फ्रेंस। आरिफ मलिक अच्छा मलिक साहब, मैं जहाँ इन बातों की अहमियत को मानता हूँ, पॉपुलैरिटी, जमहूरियत, वहाँ पर जजमेंटल होने के, किसी भी एक फ़र्द के जजमेंटल होने के भी जो मुज़मरात हैं उनसे भी मैं वाकिफ़ हूँ, जिनकी तरफ मैं भी इशारा करूँगा जो आपने सवाल किया। मतलब ये हक़ कौन किसको देता है कि वो इसका तयन करे? कोई डाटा है, कोई सेंसेस हैं, जैसे मैंने आपके सामने खुद ओपनली मैंने बात की। अब अगर एक मीडियम मेरे पास मेजर करने का है कि पंजाब में अगर इलेक्शंस को पॉपुलैरिटी का पैमाना आप तस्वुर करते हैं तो देयर आर जस्ट 37 पिटिशंस टोटल। नाउ इफ आई कुड फिगर दैट पॉपुलैरिटी, तो सीट्स की सूरत में तो मेरे पास पड़ी हैं, तो आपको जजमेंटल होने का हक मलिक साहब कौन देगा? क्या आप अपनी राय को, अपनी पसंद नापसंद को जजमेंटल होकर पब्लिक डोमेन में लाकर समझेंगे कि आपकी ये जो राय है ये पूरी अवामी राय की मज़र है? ऐसा नहीं है। मैं आपसे मुकालमा करने की बात कर रहा हूँ, आप फिर तहकीर करने की बात कर रहे हैं। मेरे मुकालमे में और आपकी तहकीर में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, और यही जमहूरियत का और इन शैम रवैयों का फ़र्क है जिनके ख़िलाफ़ मैं बात कर रहा हूँ। आप मेरे से बहस कर लें, दलील दे लें, रद्द दलील कर लें, बातचीत करें, तहकीर ना करें। मैं आपके साथ बात करते हुए ऑफेंसिव हो सकता हूं। मेरा एक जुमला इतनी शिद्दत का होगा कि वो आपको काट डालेगा। मैं सारा दिन आपके वो काट देने वाले जुमले सुनकर हौसले से उनका जवाब देता हूं। ये मेरा पेशेंस है। दिस इज डेमोक्रेसी। ठीक है। शकील मलिक साहब।
آپ اپنی اسٹیٹ میں جو آپ کی ڈومین ہے پارلیمنٹرین کو کمیشن ہے اس پروپیگنڈا کا توڑ نکالنے کے لیے آپ کے پاس میں ایسا ہے یا نہیں ہے کہ آپ اس کو یہ اس کو ڈینائی کرنے کے لیے اس کو ختم کرنے کے لیے؟ دیکھیں ہماری ابھی ریسنٹ پاسٹ میں ایک یورپین یونین کے ساتھ ایک انٹریکٹیو سیشنز میں ہم رہے ہیں جس میں میرا یہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ یہ پروپیگنڈا کچھ ایسے لوگ ضرور کر رہے ہیں جن کے کوئی ملیشیس انٹرسٹ ہیں یا موٹیوز ہیں، لیکن ہمیں یہ بالکل فار شور، ہم ابھی آسٹرین پارلیمنٹ میں بھی گئے تھے، ہم آئرلینڈ بھی گئے تھے، وی ہیڈ گڈ میٹنگز دیر، اور میرے نزدیک یورپین پارلیمنٹ کے اندر وہ جو ابھی ان کی یہاں پہ جو یورپین یونین کی امبیسڈر یہاں پہ تھیں، شی ہیڈ اے کال اپون ود اس، یہاں پہ میری ان سے خود اپنی بات چیت بڑی تفصیل کے ساتھ ہوئی ہے۔ تو جو آج کی گورنمنٹ کے جو اقدامات ہیں وہ پچھلے ان اقدامات کو جن کی بنیاد پر وہ ہمارا اسٹیٹس ہوا تھا اس کو انہانس کر رہی ہے، فردر ان کے اندر ایڈ آن کر رہی ہے۔ تو آئی فائنڈ نو ریزن، یہ صرف ایک پروپوگیشنسٹ اپروچ ہے، اور میں ان افراد کا جن لوگوں کا اس میں کردار تھا اس وقت کی حکومت کا، آئی ایم تھینکفل دے ڈیڈ اے گڈ جاب، اچھا کام کیا، اور یہ روزمرہ کا عمل ہے، یہ آپ کے یونین کے ساتھ ریلیشنز کے اوپر ڈپینڈنٹ آپ کی ریلیشننگ ہے، آپ کے لوگ جاتے ہیں بات، اینڈ آئی ول ایکنالج چودھری سرور صاحب ڈیڈ اے گڈ رول ان دیٹ، آئی ول ایکنالج، میں کیوں نہیں کروں۔ ارسلان رفیق بھٹی صاحب، اینڈ دیٹس دی لاسٹ کوسچن پلیز۔ ہونے جا رہی ہے، اس کا ایجنڈا کیا ہے؟ کیا بائیلیٹرل اس پہ کچھ ڈسکشن ہوگی؟ کیا وفود کے تبادلے کے حوالے سے ہو رہی ہے؟ اور مین ایجنڈا جو ہے وہ ہے کیا؟ دیکھیے اس میں اصلاً ہم ایک سسٹینیبل ماڈل جو باقی جمہوریت کا جو اصل مدعا ہے کہ آپ اس کے ثمرات عوام تک کیسے پہنچاتے ہیں، تو بیسکلی اس کے اندر ہم انوائرمنٹ کا جو چیلنج ہمارے سامنے ہے اس میں ان پریکٹسز کو دیکھیں گے، بیسٹ ڈیموکریٹک پریکٹسز ان اسمبلیوں کی جو 20-22 اسمبلیوں کے لوگ ہمارے ساتھ اپنے تجربات شیئر کریں گے، اور رورل ڈیولپمنٹ پہ ہمارا بڑا کلیئر فوکس ہوگا، لوکل گورنمنٹس پہ بڑا کلیئر فوکس ہوگا۔ تو جو سسٹینیبل گولز ہیں، جو SDGs کے ہمارے گولز ہیں، ان سب کو ہم کیسے لے کر آگے چلیں گے، اور آپس میں کوہیژن کیسے ہوگی، بہتری کیسی ہوگی، یہ ریجن ان کو کیسے لے کر آگے جاتے ہیں۔ سر تھینک یو ویری مچ۔